अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर कौम से खिताब करते हुए कहना था कि आलमी मंडी में तेल और गैस की कीमतों का तयन पाकिस्तान के इख्तियार में नहीं है। हुकूमत तवानाई बहरान कम करने के लिए मुश्किल फैसले लेने पर मजबूर है। ईंधन की बचत के लिए वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि आइंदा 2 माह के लिए सरकारी महकमों की गाड़ियों को मिलने वाले ईंधन में 50% कमी की जा रही है, ताहम एम्बुलेंसेज और अवामी इस्तेमाल की बसेस मुस्तस्ना होंगी। वज़ीर आज़म के मुताबिक आइंदा 2 माह के लिए तमाम सरकारी महकमों की 60% सरकारी गाड़ियाँ ग्राउंड की जा रही हैं, जबकि काबीना के तमाम अरकान, वज़रा, मुशीर, मावनीन रज़ाकाराना तौर पर 2 माह की तनख्वाह नहीं लेंगे। इसी तरह अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में भी 25% कटौती की जा रही है। ग्रेड 20 और इससे ऊपर के अफसरान जिनकी तनख्वाह 3 लाख से ज़ायद है, उनकी तनख्वाह से 2 दिन की कटौती करके अवामी रिलीफ के लिए इस्तेमाल की जाएगी। वज़ीर आज़म के मुताबिक तमाम महकमों की तनख्वाहों के अलावा अखराजात में 20% कटौती और सरकारी महकमों में अशिया की खरीदारी पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। वज़ीर आज़म ने ऐलान किया कि सरकारी अफसरान, मुशीरान, वफाकी और सूबाई वज़रा और गवर्नर्स के बैरून मुल्क दौरों पर पाबंदी लगा दी गई है। टेली कॉन्फ्रेंसेस और ऑनलाइन इजलास को तरजीह दी जाएगी और सरकारी अखराजात में कमी के लिए सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस होटल्स के बजाय सरकारी मुकामात पर होंगे। वज़ीर आज़म के मुताबिक ईंधन और तवानाई की बचत के लिए सरकारी और निजी शोबे में इंतहाई ज़रूरी सर्विसेज को छोड़कर 50% स्टाफ घर से काम करेगा। हफ्ते में सिर्फ 4 दिन दफातर खुलेंगे और हफ्ते में 1 दिन इजाफी छुट्टी दी जाएगी। इसका इतलाक बैंक्स, सनत और ज़राअत के शोबों पर नहीं होगा। किफ़ायत शुमारी प्लान की मंजूरी के बाद काबीना डिवीजन ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, जिसके तहत निजी और सरकारी दफातर में 3 रोज़ा हफ्तावार तातील होगी। ईंधन की बचत के लिए सड़कों पर रफ्तार की हद में भी कमी कर दी गई है। मोटरवेज पर रफ्तार की हद 90 से 100 किलोमीटर फी घंटा और हाईवेज पर 65 से 80 किलोमीटर फी घंटा मुकर्रर की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम स्कूल 16 मार्च से 31 मार्च तक मौसम बहार की छुट्टियों के लिए बंद रहेंगे, जबकि इम्तिहानात मामूल के मुताबिक रहेंगे। इसके अलावा तमाम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी समेत आला तालीमी इदारे मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन क्लासेस का इनेकाद करेंगे। नोटिफिकेशन में यह भी कहा गया है कि ये इक़दाम तमाम वफाकी इदारों, वजारतों, कानून साज इदारों, दिफाई इदारों और अदलिया पर फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होंगे और कौमी यकजहती के पेश नज़र सूबाई हुकूमतों को भी इन इक़दामात को अपनाने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। आज अपने इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म के ऐलान करदा इन इक़दामात से ईंधन के मुमकिना बहरान पर किस हद तक काबू पाया जा सकेगा और सूबाई हुकूमतें इस सिलसिले में क्या सोच रही हैं। ये सब कुछ मगर इस ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ और आज सीधी बात जोन में हमें ज्वाइन कर रही हैं जी वेरी ऑनरेबल समर बिलोर साहिबा, जो कि नून लीग यानी कि गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हमारा साथ देंगे जी कादिर खान मंदोखेल साहब एंड ऑफ कोर्स अजहर सदीक साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिस्पेक्टिवली रिप्रेजेंट करेंगे। उन मेहमानों को भी हम एडवांस में खुश आमदीद कहते हैं और जैसे वो हमारे रूबरू होंगे उनको भी हम डिस्कशन का हिस्सा बनाएंगे। मीनवाइल समर बिलोर से डिस्कशन का आगाज़ करते। समर, बेसिक क्वेश्चन फर्स्ट। डेफिनेटली जब प्राइस हाइक हुआ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में और डेफिनेटली उसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस चीज़ से जोड़ा जा रहा है समर कि जो खित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल है। फेयर इनफ, इट इज़ अंडरस्टैंडेबल। फिर उसके बाद ये कहा गया कि जी प्राइम मिनिस्टर को एतमाद में लेना चाहिए आवाम को, क्योंकि एक बड़ा मुश्किल फैसला था। इवेंचुअली हमने देखा कि कल रात को बाय द टाइम आई वाज डूइंग दिस शो, माय शो एंडेड, तो वज़ीर आज़म साहब का खिताब भी आ गया और उस खिताब के अंदर एक बाकायदा तौर पर एक प्लान दिया गया कि किस तरीके से हफ्ते में 3 दिन छुट्टी होगी, किस तरीके से ऑनलाइन जो है क्लासेस होंगी, ऑनलाइन तरीके से जो है वो दफातर अटेंड किए जाएंगे, किस तरीके से जो है सरकारी वेन्यूज़ का इंतखाब किया जाएगा रादर देन द प्राइवेट होटल्स, ताकि हम किसी तरह से ये जो ऑस्टेरिटी ड्राइव है, जो ऑस्टेरिटी मेजर्स हैं जो कि इसलिए लिए जा रहे हैं, जो कि खित्ते में सूरत हाल है, उसको किसी तरह हम केटर करें। तो बेसिक क्वेश्चन यही आता है कि वज़ीर आज़म के इन तमाम इक़दामात को आप कैसे देख रही हैं और इससे किस तरह से हम अपने वसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं और हालात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। शुक्रिया बीनिश। सबसे पहले तो देखें, ये सिर्फ हमारे खित्ते की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की एक हालात इस तरह बने हुए हैं और इट विल नॉट बी रॉन्ग टू से कि हम लिटरली वर्ल्ड वॉर 3 के दायरे में बैठे हुए हैं। मतलब अमेरिका से लेके, यूरोप से लेके, रशिया, चाइना, इंडिया, सारी गल्फ कंट्रीज सब एक जंग में मुब्तला है। पाकिस्तान
इससे पहले अपने बॉर्डर के ऊपर ऑलरेडी अफगानिस्तान साइड पे भी हम अपनी एक लड़ाई लड़ रहे हैं, और हम बलूचिस्तान में जो इंडियन प्रॉक्सीज हैं BLA की, उनके साथ भी हम अपनी एक इंसर्जेंसी को टैकल कर रहे हैं। हमें बहुत फूंक फूंक के कदम लेने की जरूरत थी, बिकॉज देखे ना, पाकिस्तान में थोड़ी सी इश्तियाल अंगेजी के हाथों ऑलरेडी बहुत सारा जानी नुकसान हो गया है। इस तरह के कोई इकदाम प्राइम मिनिस्टर साहब वाज वेरी क्लियर कि नहीं लेना, जिससे लोगों के बीच में, मार्केट में, फ्यूल की मद में कोई पैनिक क्रिएट हो जाए, या स्टैम्पीड्स या क्यूज या इस तरह की कोई हालात बने। तो ओगरा की जो समरी आई थी वो तो काफी एक्सटेंडेड प्राइस हाइक के लिए आई थी। प्राइम मिनिस्टर साहब ने मियाना रवि इख्तियार करते हुए उन्होंने कहा कि नहीं, हम कोशिश करेंगे कि हम 55 रुपीज बढ़ाएं, जो कि रमजान के महीने में 55 रुपीज एक बहुत बड़ा हाइक है। अवाम के लिए ये बहुत एक बॉम्ब की तरह था, नो डाउट, हम इसको एक्नॉलेज करते हैं। इसलिए फिर 48 आवर्स लगे, एक हाई लेवल कमेटी बैठी और उन्होंने सब कुछ देखा कि कैसे एक ऑस्टेरिटी ड्राइव हो सकती है, कैसे हम सब इस मुश्किल वक्त में कुछ ना कुछ अवाम का जो बर्डन है वो हम अपने शोल्डर्स पे लें। कुछ तो एक आपकी सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और फिर जो प्राइम मिनिस्टर का प्लान था वो काफी कॉम्प्रिहेंसिव था। आई थिंक इसके साथ साथ जो सारे सूबे हैं उन्होंने भी अपना इनपुट दिया है, उन्होंने अपनी तरफ से ऑस्टेरिटी मेजर्स स्टार्ट किए हैं। सो आई थिंक अगर हम इस पे मनोल अमल करें, जैसे आज से स्टार्ट हो ही गए हैं, तो इस पे काफी बेहतरी आएगी, हमारे मुल्क में स्टेबिलिटी आएगी इन अ वर्ल्ड विच इज वेरी अनस्टेबल राइट नाउ। और देखिए ना बीनेश, जिस जंग में दुनिया मुब्तला है, वो जंग आजकल सिर्फ और सिर्फ मिस इन्फॉर्मेशन की बेसिस पे चल रही है। आज एक बहुत जरूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसका मैं जिक्र करना चाहूंगी। आजम नजीर तारड़ साहब ने कहा कि सोशल मीडिया के ऊपर या मीडिया के ऊपर इश्तियाल अंगेज और गलत बयानी से भी गुरेज करना चाहिए, क्योंकि देखिए कितनी चीजें ऐसी हैं, कितनी दफा आई थिंक पिछले 2-4 दिनों में 50 पोस्टें तो मैंने देख ली हैं कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू को मार दिया गया, ही इज बीन किल्ड। वो बिल्कुल किल नहीं हुए, ऐसी कोई खुशखबरी मुस्लिम उम्मा को नहीं मिली। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये कि लोग अब इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, आगे लगी हुई है, बुर्जुल अरब हिट हो रहा है, दूसरा बुर्ज खलीफा के ऊपर आग लगी हुई है, बिफोर पीपल कैन सर्टिफाई कि ये ट्रू है, फॉल्स है, AI है, पुरानी इमेज है, नई इमेज है, लोग उसको आगे जाके शेयर कर देते हैं। सो गवर्नमेंट का प्लान ओवरऑल बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है अपने मुल्क पाकिस्तान को, अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, कि यहाँ पे किसी किस्म की पैनिक, कोई स्टैम्पीड, कोई हिस्टीरिया ना हो। बाकी अब जो हालात हैं वो हैं, मुश्किल वक्त है, और इसमें हम सबको बहुत एहतियात के साथ ये वक्त से गुजरना पड़ेगा। एब्सोल्युटली, पॉइंट नोटेड समर। मैं चाहूंगी कि मैं बाकी पार्टिसिपेंट के पास भी जाऊं। आज़ाद सिद्दीक साहब भी हमारे साथ बन चुके हैं, मंदोखेल साहब भी। मंदोखेल साहब, सबसे पहले तो बताएं किधर जा रहे हैं? SOPs आ गए हैं, स्पीड लिमिट है ना, इन कंट्रोल है ना? मतलब अभी आप घर से भी कोई कॉन्फ्रेंसेज और ऑनलाइन जो है उसमें पार्टिसिपेशन कर सकते हैं। और अकॉर्डिंग टू समर बेलोर साहिबा, जिस तरह से वो इलेबोरेट कर रही थी कि बड़ा ही एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान है। सर, 3 चीज़ें मैं ऐड कर देती हूँ कि वॉलंटरली 2 माह की जो तनख्वाहें हैं वुज़रा, मुशीरान, मौवनीन, उन्होंने रजा कराना तौर पर जिस तरह से कहा है कि अपनी तनख्वाह जो है उन्होंने सरेंडर की है। इसके अलावा जो अरकान पार्लियामेंट है 25% उनकी जो सैलरीज हैं उनके ऊपर जो है वो कट लगा, यानी कि सरेंडर हुई हैं। सर, क्या इसी को कहते हैं लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट? क्योंकि जब ये खबरें आई ना तो एकदम से ये तासुर आया कि ठीक है भाई, वो हुक्मरान क्लास जिसको एक एलीट क्लास में तस्वुर किया जाता है, अवाम को कहीं ना कहीं लगा कि हाँ भाई, इस मुश्किल वक्त के अंदर वो एलीट क्लास भी उनके साथ ही हैं। सो आर दे लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट? सर मंदोखेल साहब। बेनिश, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल जो ऐलान प्राइम मिनिस्टर साहब का है वो पूरा साल होना चाहिए, हमेशा होना चाहिए, क्योंकि हम एक गरीब मुल्क है, मकरूज मुल्क है, और कशकोल तो हमने नहीं तोड़ा, मगर भीख मांगने की आदत भी खत्म नहीं हुई है। तो इस हवाले से तो ये जो इक़दाम है ये तो पूरा साल होना चाहिए। बल्कि मैं ये कहूँगा कि शॉपिंग सेंटर पे भी होना चाहिए, एनर्जी भी बचाना चाहिए, लोगों को बेगमात की फरमाइशों को पूरा करते हुए खावन जो है ना पेट्रोल भी कम करे और रात को बिजली भी ना जलाए। तो ये सारी चीजें तो होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसमें कौन से खिताब की कौन सी वाली बात थी? अरे मंदोखेल साहब, मैं आपको मजे की बात बताऊं, मेरे साथ रही, मैं आपको मजे की बात बताती हूँ
कल इसी टाइम पर शो के अंदर एहतशाम साहब थे, खैबर पख्तूनख्वा से, डेफिनेटली पीटीआई से उनका ताल्लुक है, खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, बड़े एक्टिव मेंबर है पीटीआई के। वो इसी टाइम पर ये कह रहे थे कि जी प्राइम मिनिस्टर ने अभी तक कौम से खिताब क्यों नहीं किया, इतनी ज्यादा उन्होंने पेट्रोलियम मसनूआत की प्राइसेस बढ़ा दी, उनको आवाम को एतमाद में लेना चाहिए था। अब जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने एतमाद में ले लिया, एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान बता दिया, अब आप कह रहे हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की, वो सॉरी खिताब करने की क्या जरूरत थी, एक नोटिफिकेशन जारी कर देते। नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है और उन्होंने बाकायदा तौर पर कौम से खिताब करके कौम को एतमाद में भी ले लिया। अब कैरी ऑन करें भाई, कुछ लोगों की ये भी डिमांड थी ना कि प्राइम मिनिस्टर साहब खुद आके बताएं। जी वो जिन लोगों को डिमांड थी उसने शायद शहबाज शरीफ साहब का चेहरा नहीं देखा था। हम तो रोज देखते हैं उसका चेहरा, और मेरे साथ तो इलेक्शन लड़ता है कराची में वो, हमें तो अच्छी तरह एक एक चीज से उनकी वाकिफ है। सवाल ये कि कौम से खिताब का मकसद क्या था? वो तो एक हाई लेवल की मीटिंग हुई थी, वज़ीर आला सब शामिल थे, डिसाइड हो गया, सब चीज था। तो कौम से खिताब वाली कौन सी बात थी वो जरा समझाते। होते ने कौम से और खौफ में मुब्तला कर दिए कि अगले जाके बिजली और पेट्रोल और महंगा होगा। लेकिन कैसे महंगा होगा? जब पीटीआई के दौर में पेट्रोल सस्ता हुआ और मेरे साथ शो में पीटीआई के लोग बैठते थे, तो मैं इनको बोलता था पेट्रोल तो सस्ता हो गया। बोले नहीं, हमने तो महीना पहले खरीदा था, तो इस वजह से हम सस्ता नहीं कर रहे। ये तो हुकूमत ने तो महीना पहले खरीदा हुआ था, तो महीना पहले वाला खरीदा पे 50 अरब जो ना रुपए कमाना, ये तो वो रमजान के महीने में कहता है ना कि मुनाफिखोर तो सबसे पहले हुकूमत है कि उन्होंने रमजान के महीने में भी पाकिस्तानी को नहीं छोड़ा, इस ईद की खुशी में भी उसको खुशी नसीब नहीं होने दिया है। और फिर दूसरी बात ये कि आपने जो हिसाब आदाद शुमार जो बताए थे कि अगर 60% जो है ना वो गाड़ियां खड़ी होगी, 50% पेट्रोल कम होगा, फलाना बात, आप पहले दिल पे हाथ रख के बता दें मुझे, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है इसको एनालाइज करना? क्या मैं और आप या समर बिलोर साहब या किसी और को एक्सेस है कि ये सारी चीजें करे? इसी करप्ट ब्यूरोक्रेसी ने हिसाब लगाना है, इसी करप्ट ब्यूरोक्रेसी ने खर्च करना है, और आपको सिर्फ जो है ना आगे असेंबली में आपको रिपोर्ट दे देंगे, ये जरा पढ़ के सुना दे, प्रेस कॉन्फ्रेंस जरा कौन से खिताब पढ़ के सुना है। और फिर दूसरी बात है, 55 रुपए नहीं है बेनिश, एक हफ्ता पहले 8 रुपए बढ़ी थी, उसको नहीं गिनेंगे, 63 रुपए हो गए। और फिर आज एक जहाज आया था 50,000 टन मीट्रिक टन जहाज कराची पेट्रोल, एक 12 तारीख को पहुंचेगा, एक कल पहुंच गया था। और इत्तेफाक से आज आलमी मंडी में तेल की कीमत भी गिर गई है, $80 तक आ गए। अब क्या ख्याल है, अब ये 55-63 रुपए से नीचे आएंगे कि नहीं आएंगे? आज तो आलमी मंडी में मैं जानती हूँ समर बिलोर साहिबा से ख्यालात बिल्कुल जानती हूँ, लेकिन अज़र सदीक साहब को शामिल कर ले और इंशाल्लाह ताला अच्छे की उम्मीद रखें, बिल्कुल नीचे आएगा, क्यों नहीं आएगा, इसका वाज़ेह और ठोस जवाब आपको समर देंगी। लेकिन अभी मैं अज़र सदीक साहब की तरफ जाना चाहती हूँ। अज़र सदीक साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब के इक़दामात या रियासत पाकिस्तान के इक़दामात फॉर द रेस्टोरेशन एंड कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी और आपको लगता है कि दिस इज अ वेल हैंडल्ड सिचुएशन? क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, चाहे सिंध हो, चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे पंजाब हो, इनफैक्ट तमाम सूबों ने इस बात के ऊपर आमीन पड़ी है कि जो भी एक कॉम्प्रिहेंसिव जामे प्लान दिया गया है। जी सर, आपको किसी ने कहा कि वो ये कफायत शारी पे अमल दरामद हुए? बट मैं चैलेंज करता हूँ इस बात को सामने रखते हुए, मैं तो तकरीबन हर इश्यूज को टेकअप करता हूँ, और मेरा ये नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ने का, लेकिन वहां एक क्रेडिट था, वहां पर पता क्या क्रेडिट था? वहां पर सेल्स टैक्स जो हमारे सागदार ये तकरीबन 52% तक सेल टैक्स ले गए थे। जब मैंने लिखा कोटो में गया तो 0% पे आ गया। अब आपको शायद अंदाजा नहीं है, बेवकूफ क्यों बना रहे हैं कौम को? पूरी दुनिया में जो कीमतें बढ़ी हैं उसका मुवाजना करके देखें। आप 105 के करीब पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी ले रहे हैं, किस बात का ले रहे हैं? ये किस बात का जगह टैक्स ले रहे हैं आप? एक आम आदमी जो मोटरसाइकिल, जिसको खाने की रोटी नहीं है, उसने भी पेट्रोलियम के यानी इनकम टैक्स नहीं देना उसने, लेकिन पेट्रोलियम डेवलपमेंट की गदर ने भी देना है कि वो बैठकर अगर पेट्रोल इस्तेमाल करेगा उसने भी देना है। 57 रुपए जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी हुकूमत के दौरान तेल की कीमतें बढ़ी थी, अब 63 रुपए बढ़ा है। और अभी तो 80 रुपए के करीब, बिल्कुल सही बताया जजमान मंदुखेल, मैंने आज भी कोर्ट में लगा हुआ था। कल भी कोर्ट ने पूछा कि आप ये बताएं कि आपने 28 दिन पहले का स्टॉक खरीदा है, किस बुनियाद पर? यानी मजाक तो ना बनाए, यानी कुछ थोड़ी सी शर्म और हया होती है कि कौम के साथ सच तो मैं चैलेंज कर रहा हूं।
आ जाए। अगर पहले कौम को तो ये तो बताए ना कि ये कीमतें कौन मुकर्रर करता है, और ये ओगरा का ताल्लुक ही कोई नहीं है। मैं कोटो में बता रहा हूँ, जो कोटो के अंदर रहकर बताया, डीजी ऑयल साहब बैठते हैं और अच्छा और वो एक एवरेज प्राइस होती है फ्लैट की 10 दिन की या 15 दिन की, और इसीलिए रखी जाती है। मतलब आप क्या कहना चाह रहे हैं कि आपको ये मेजर्स ठीक नहीं लग रहे हैं, तो फिर केपीके ने ऑन बोर्ड क्यों है? केपीके ने कहा हाँ ठीक है, केपीके ने भी इसी किस्म की चीजों को, ओहो आज़ाद साहब का वी लॉस्ट द कनेक्शन। चले I'll take समर टू टेक इट ओवर। समर, पीपल्स पार्टी भी खुश नहीं है, पीटीआई तो खुश है ही नहीं, तो मतलब अब सबसे पहले तो आप मंदोखेल साहब को यहाँ से आगाज करें ना कि कौम से खिताब करने की क्या जरूरत थी? वो इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं। पूरी दुनिया एक जंगी हालात में है। प्राइम मिनिस्टर ने बहुत अच्छा किया कि वो आए, उन्होंने खुद ये चार्ज लिया और उन्होंने ये जो भी ऑस्टेरिटी मेजर्स हैं उन्होंने ओन किए हैं। उन्होंने बड़ी ट्रांसपेरेंसी के साथ कल ये बात भी बताई। अगर वो सिर्फ आवाम को धोखा देना चाहते तो वो कभी भी ना कहते कि प्राइस रेज करने का और भी प्रेशर है। यस, आलमी मंडी में आज तेल की कीमतें गिरी हैं, अल्लाह करे कि इसी तरह गिरती रहे, लेकिन आज ये भी रिपोर्ट आई है कि ईरान, इराक, कुवैत, बहरीन, इन्होंने 33 to 35% ऑयल प्रोडक्शन रिड्यूस कर दी है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में पाकिस्तान के अब बहरी जहाज गए हैं हमारा जो पेट्रोल और हमारा जो ईंधन है उसको सेफ गार्ड करने के लिए, लेकिन हमारे अगर जो भी वो हैं शिप्स, अगर वो दूसरी शिप्स के पीछे फंसी होगी तो वो जादुई तौर से तो आगे नहीं आ सकती। डिप्लोमेटिकली भी पाकिस्तान बहुत इस तरीके से चल रहा है कि वो एक सालिसी का किरदार अदा कर रहा है, और अगर के कोई भी चांस होगा रिलीफ का तो सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब अवाम को खुद आके रिलीफ देंगे। ये तो अजीब बात हो गई कि वो कहते हैं कि उनको वो क्यों निकले, भी वो क्यों ना निकले। अगर इस हालात में भी प्राइम मिनिस्टर खुद नहीं आएंगे, अवाम को इन कॉन्फिडेंस नहीं लेंगे, उनको ये नहीं बताएंगे कि क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, और उन्होंने क्या इकदाम लिए, ये तो बिल्कुल एक जिसको कहते हैं एतराज बराए एतराज। और मेरे भाई पीटीआई के उन्होंने बहुत ज्यादा एतराज कर दिए, उन्होंने तो उनको प्राइम मिनिस्टर भी नहीं माना, उन्होंने तो वो तो उनकी एक अलग बात है ना जी, वो तो हमेशा हर चीज अपनी एक पॉलिटिकल रेटरिक के साथ वो करते हैं, लेकिन जो मुल्क के हालात है, खित्ते के हालात है, वो इनके पॉलिटिकल रेटरिक के साथ नहीं, वो ग्राउंड रियलिटीज के साथ चल रहे हैं। जहां पे सारी दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ी नहीं, सारी दुनिया में न्यूयॉर्क समेत स्टॉक मार्केट्स क्रैश नहीं हुई। अगर इतनी कंफर्टेबल सिचुएशन है हर मुल्क के साथ समेत पाकिस्तान के साथ, इतनी बैकअप पेट्रोल की पड़ी हुई है, अगर बैकअप इस्तेमाल कर ले इतनी जल्दी, हमें क्या पता कि ये जंग कितने दिनों चलती है, महीनों चलती है, हफ्तों चलती है। हम तो दुआ गो है कि 1 घंटा भी और ना चले, 1 घंटा भी ये जंग और ना चले, और हमारे हर तरफ जो मुसलमान बहन भाई और बच्चे एक अजाब में मुब्तला है, अल्लाह उनके लिए आसानी पैदा करे। लेकिन हमें क्या पता, वी हैव टू कीप आवर रिजर्व्स इन स्टॉक। और वॉल स्ट्रीट जर्नल की कल एक आर्टिकल आया था, साहब ने कहा समर ये जो इक़दामात है, ये जो इक़दामात हैं ये तो नॉर्मल रूटीन में भी होने चाहिए, जिनकी अनाउंसमेंट्स जो हैं वो की गई हैं इस क्राइसिस सिचुएशन में। ये सिर्फ 2 महीने के लिए इक़दामात नहीं, ये तो पूरा साल इसी तरह के इक़दामात होना चाहिए। डू यू एग्री विद इट? I agree with that to a large extent. देखें, अब हम सब कहते हैं, we all know that the bureaucracy is a big impediment in बहुत सारी चीजें, वो बहुत बर्ली लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल है, उसकी बहुत ज्यादा एक्सपेंसेस है, ये बात है, ये हमारी सबकी मिल बैठने की बात है, इसमें पॉइंट स्कोरिंग की बात नहीं है। आज हमारी हुकूमत है, कल किसी और की होगी, परसों किसी और की होगी, मुल्क हम सबका है, मसाइल हम सबके हैं, मसाइल जो हम छोड़ के जाएंगे अगर कल हमारी हुकूमत नहीं होगी तो इनकी हुकूमत ने वो मसाइल हल करने होंगे। जैसे ये हमारे लिए पेट्रोल बॉम्ब्स लगा के गए थे और बड़े प्राइड के साथ कहते थे कि हमने तो इनके लिए वो माइंस लगा के, लैंड माइंस लगा के हमने नई गवर्नमेंट के लिए छोड़े, तो वो नई गवर्नमेंट को ही हैंडल करने पड़े। तो यस, ये जो है कि थोड़ी सी ये जो गवर्नमेंट स्पेंडिंग है या ये जो इदारों की स्पेंडिंग है, ये बहुत ज्यादा गाड़ियां, अगर ये चीजें ट्रिम हो सकती है तो व्हाई नॉट, एंड द बेस्ट प्लेस टू डू इट इज द असेंबली, इज द फ्लोर ऑफ द हाउस, इस पे हम बैठे, इस पे डिबेट करें। फेयर इनफ समर, पॉइंट आ गया। कादिर मंदोखेल साहब, बिल्कुल आपने बजा फरमाया कि जिस तरीके से पेट्रोल की प्राइस नीचे आई है, ऑब्वियसली पाकिस्तान में भी आनी चाहिए। आप इनके सबसे स्ट्रॉन्ग इत्तेहादी हैं,
آپ لوگوں کے آپس میں کیا ارینجمنٹ ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ اقدامات سے پہلے یو پیپل ور آن بورڈ، بعد میں بھی آن بورڈ ہیں. آج میں شرجیل میمن صاحب کو بھی سن رہی تھی، خیبر پختونخوا کی بھی گورنمنٹ آن بورڈ ہے فلی طور پر. جو ہے جو اقدامات وفاق کر رہا ہے وہی تمام صوبے کر رہے ہیں. سر کیا آپ گورنمنٹ کو فورس کریں گے، ریکویسٹ کریں گے، ان سے بات کریں گے کہ بھائی اب انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو ہے پیسے کم ہوئے ہیں تو آپ بھی پیسے کم کریں؟ بینش دو باتیں، اگر آپ ایز اے پارٹی بات کر رہے تو ہماری ترجمان شازیہ مریض صاحبہ کا پہلے دن بیان آیا تھا، جو کہ یقیناً پارٹی کے اسپوکس پرسن ہے، کہ یہ زیادتی ہے عوام کے ساتھ جو نا پیٹرول کی جو پرائز بڑھی ہے. دوسری بات جو باقی جو وہ ہے کفایت شعاری ہے، بلکہ میں تو شبہ شعاری کہوں گا، اس کے لیے ضرور وزرائے اعلیٰ کی میٹنگ بھی ہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ. وہ صوبائی لیول پہ یقیناً صوبہ الگ تو نہیں چل سکتا ہے، جیسے وفاق کی پالیسی ہوگی وہی صوبے کی ہوگی. اس کے حوالے سے جیسے کورٹ کا بھی ہوا تھا، اور کورٹ کے دنوں بھی ہم نے سب سے پہلے یہی اڈاپٹ کیا تھا حوالے سے. اور آپ دیکھ رہے کہ یو این اے یا بلکہ WHO نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب کی تعریف کی ہے، اور یہ تو ریکارڈ کی بات ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو پارٹی کی بات کر رہے ہیں، ہماری پارٹی کو اگر اعتماد میں لیتے تو ہماری ترجمان کا بیان پہلے فرصت میں نہیں آتا. نمبر ایک بات. دوسری بات یہ میں کہہ رہا ہوں، دوبارہ پھر ریپیٹ کروں، آپ نے پیٹرول بڑھایا کس مد میں؟ آپ نے تو سستا خریدا تھا، پیٹرول کی کمی بھی نہیں ہے. میں نے آپ کو بولا کہ 3 ٹینکر ایک کل آ گیا تھا، ایک آج 50,000 میٹرک ٹن آ گئے تھے، اور ایک پرسوں آ رہا ہے 12 تاریخ کراچی کے پورٹ قاسم ایریا پہ. تو وہ بھی کمی بھی نہیں ہے، خریدا بھی آپ نے سستا. لیکن آپ کیوں نہیں بتاتے ہو لوگوں کو کہ آپ کے ساتھ IMF نے شرط رکھی؟ آپ کیوں لوگوں کو سچ نہیں بولتے کہ IMF نے 2 دن پہلے یہ کہا اس پیٹرول سے مہنگا ہونے سے پہلے کہ گورنمنٹ کو سبسڈی چھوڑنی چاہیے. سبسڈی کیا؟ وہ تو لیوی کی مد پہ 100 سے اوپر روپے لے رہے. تو سوال یہ ہے کہ پھر اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب نے بری خبر جو قوم سے خطاب کے دوران سنائی کہ اب مزید مہنگا ہوگا. میرے معلومات کے مطابق جو نا اوگرا نے جو سمری بھیجی ہے وہ 76 روپے جو نا پیٹرول اور 84 روپے ڈیزل مزید مہنگا کرنے کی سمری بھیجے. اب پھنس گئے وزیر اعظم صاحب کہ پہلے 55 یا 63 روپے نے بڑھا ہے. اس کے بعد یہ کہا کہ عالمی منڈی نے بھی آج $80 تک آ گیا. اب یہ بری طرح سے پھنس گیا ہے. اور ان کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے دل پہ جو نا کیٹو کے پہاڑ کا پتھر رکھا اور یہ فیصلہ کیا بھائی غریب کو کیوں بدنام کرے، اسے تو پوچھا ہی نہیں ہے، اس کا تو اختیار ہی نہیں ہے، اس کو تو MNA بنا کے آپ نے مری میں بٹھا دیے، کیوں خواہ اس کے سینے پہ بوجھ ڈال رہے ہو کیٹو کے پہاڑ کے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اور پھر ان کے ایک MNA شمائلہ رانا صاحبہ کے کلپ آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، انہیں بولا میں 110 ہاں لیکن ان کا سر موقف بھی گزرا ہے، وہ سب کو یہی کہہ رہی ہیں کہ وہ ایڈیٹڈ کلپ ہے، اور انہوں نے اس چینل کی انتظامیہ اور اس اینکر سے بھی کہا ہے کہ جی پراپر کلپ نکال کر کے اس کو کرے. وہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو کلپ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے. ڈسکشن کو ہم جاری رکھتے ہیں، مجھے ایکسکیوز کریں ایک بریک کے لیے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ویل ریزیوم. ویلکم بیک جی. سمر بلور صاحبہ میرے ساتھ ہیں، قادر خان مندوخیل صاحب میرے ساتھ ہیں، اینڈ آف کورس عزت صدیق صاحب میرے ساتھ ہیں. عزت صدیق صاحب، پچھلی دفعہ بھی آپ کی بات ادھوری رہ گئی تھی. ناؤ آئی ہوپ دیٹ یو ہیو اے بیٹر اینڈ اسٹیبل کنیکشن سر. تو وہیں سے شروعات کرتے ہیں. جس طرح سے میں کہہ رہی تھی، آپ کی تنقید سر آنکھوں پر، جتنی تنقید کی اس کا کچھ نہ کچھ جواب سمر بلور صاحبہ نے دے ہی دیا ہے. لیکن سر جس چیز کے اوپر آپ تنقید کر رہے ہیں نا، اس کو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے، آپ کی حکومت نے بھی انڈورس کیا ہے، فلی آن بورڈ ہے، اور وہ بھی یہ ساری چیزیں جو ہیں اپنے صوبے کے اندر امپلیمنٹ کر رہے ہیں سر. اچھا، میں پہلے تو بتاتا چلوں، میری بہن سمر بلور نے ایک بات کا ہی جواب، ایک بھی بات کا اس لیے جواب نہیں دے سکتی، ان کے پاس فیکٹس اینڈ فگر نہیں ہے. میرے پاس سارے فیکٹس اینڈ فگر ہیں، اور پیٹرولیم پرائسز پہ میرا اپنا ایک سبجیکٹ ہے جو پچھلے 15 سال سے میں آج تک میں چیلنج کر رہا ہوں. بھئی ایک چیز دیکھیں نا، ایک عام آدمی، آپ اگر آپ نے 10 روپے کی چیز لی ہے اور آپ قوم کو کہیں جی میں 20 روپے کی بیچ رہی ہوں، جب 10 کی لیا تو 10 کی بیچ رہی ہے نا. اب آپ 20 کی تو نہیں بیچ سکتی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ فراڈ. 420 ہی کہتے ہیں اس کو. اور یہ میں چیلنج کر رہا ہوں اس بات کو، بار بار میں ایسے لفظ نہیں کہہ رہا، میں فیکٹس اینڈ فگر سے پرائز. اور کس نے کہا کہ پوری دنیا میں قیمتیں بڑھی ہیں؟ بتا دیں ذرا مجھے. کہا آ جائے اس خطے میں آ جائیں، افغانستان میں آ جائیں، بنگلہ دیش میں آ جائیں، انڈیا میں آ جائیں، بھارت میں آ جائیں، کسی نے قیمتیں اس طرح نہیں بڑھائی ہیں. ہم نے تو 20% قیمتیں بڑھائی ہیں، اور کوئی گراؤنڈ نہیں ہے. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے اس کا پرپس کچھ اور تھا، اور 1.7 ٹریلین کس بات کا جی وہ ٹیکس لے رہے ہیں. یعنی کیا یار، کیا کر کے رہے ہیں؟
اور اس کا اگر آپ نے بین الاقوامی قیمت کے ساتھ موازنہ کرنا ہے تو بین الاقوامی قیمت کے مطابق کریں. آپ پیٹرول میں ڈیولپمنٹ لیوی 1 روپیہ بھی نہیں لے سکتے. پھر تو اگر قیمت یہ کم کریں تو یہ تو 230 روپے کا پیٹرول بنتا ہے, 230 کا بھی نہیں, 225 روپے کا پیٹرول بنتا ہے یہ والا سارا. چلیں اب آپ کے سامنے اگلی بات کی طرف آ جاؤں. دیکھیں ہم نہیں سمجھ رہے. اچھا آپ پارلیمنٹ کی بات کریں. پچھلے اگر آج ضیاء سے لے کر آج تک ان کی گورنمنٹ کتنی دفعہ رہی ہے, وفاق میں رہی, صوبوں میں رہی, یہ تو کر نہ سکے کچھ, نہ بیوروکریسی کو ٹھیک کر سکے, نہ یہ پرائز میکینزم کو ٹھیک کر سکے. بڑی مشکل. آپ دیکھیں نا بجلی کی قیمتیں بڑھنی ہے تو ہر مہینے باقاعدہ بیٹھتا ہے, اعتراضات ہوتی ہے. اوگرا کی اگر گیس کی قیمتیں بڑھنی ہے اس کا ایک میکینزم لیا ہوا باقاعدہ, پیٹرول کا میکینزم کوئی نہیں ہے اور اوگرا کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے اس بات میں. تو تحریری طور پر جو ہائی کورٹوں میں کہا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تو اس لیے یہ باتوں کوئی نہیں. وہ شہباز شریف وہ اپنا گلی محلے میں بچے آتے ہیں نا مٹھائیاں بانٹنے کے لیے تو لالچ لوڑے دیتے ہیں دیکھنے کو. اب قوم کو سب کو سمجھ آ چکا ہے شہباز شریف کی بات کوئی بھی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس کی وجہ میں آپ کے ساتھ بار بار کہتا ہوں کہ ضیاء کے دور سے لے کر مشرف تک کے دور تک 18-22 مہینے 24 مہینے حکومتیں رہا کرتی تھی. تو یہ جو باتیں کہانیاں کہونیاں ساری ختم ہو گئی ہیں. ان کے پاس اب کہنے کے کچھ نہیں, نہ یہ ملک کی معیشت بہتر کر سکے. یعنی اب انڈیا دیکھ رہے نا, معاہدے سارے انڈیا کے ساتھ ہوتے رہے, امریکہ دوست ہے ان کا اور معاہدے جو ہے وہ بھارت کر رہا ہے. بھئی ان کے پاس گراؤنڈ پہ بتائیں کون سی انڈسٹری ترقی کر رہی ہے. آپ نے ریل اسٹیٹ سیکٹر تباہ کر دیا, آپ کا ایگریکلچر سیکٹر دکھانے پہ بیٹھا ہوا ہے, ٹیکسٹائل سیکٹر کا برا حال ہے اس وقت. اور اچھا آپ بتا رہے ہیں کہ جناب بیرون ملک سے لوگوں کو انویسٹمنٹ لے کے آئے. کس بات کی انویسٹمنٹ لے کے آئے؟ ابھی آپ نے غور کیا ہے کہ اپنا 50% کے قریب جو ہے نا یو اے میں پاکستانیوں کی انویسٹمنٹ ہے, پیسہ بڑا ہے. ابھی ان دنوں کے اندر کتنا پیسہ وہاں باہر گیا ہے. اور آپ کو پتا ہے آرام سے پیسے کیا اٹھا کے لے جاتی ہے. کسی دور میں یہ آپ کو پتا ہے وہ اپنا گولڈ جایا کرتا تھا, سونا جایا کرتا تھا. بڑی زیادہ آپ نے باتیں کر لی, پھر آپ کہیں گے کہ 1 یا 2 باتوں کا سمر بلور صاحبہ نے جواب دیا. اب ذرا جواب بھی لے لیجیے. سمر بلور صاحبہ بھائی پوچھ رہے ہیں آپ یہ کیا کر رہے ہیں جناب, یہ جو چیلنج کر رہے ہیں. ایک اظہر صدیق صاحب نا بہت زیادہ چیلنج کرتے ہیں, آپ ان کا چیلنج ایکسیپٹ کر رہی ہیں سمر بلور صاحبہ؟ جواب دے دیجیے ان کو. دیکھیں اظہر صدیق صاحب کو ہماری حکومت کا بار بار الیکٹ ہونا شاید پسند نہیں ہے, لیکن خیبر پختونخوا میں 13 سال سے ان کی حکومت بیٹھی ہوئی ہے. تو یہ بتا دیں کہ انہوں نے خیبر پختونخوا میں بیوروکریسی کو ٹھیک کر دیا, خیبر پختونخوا کو کرپشن سے پاک کر دیا. کوہستان, ٹانک, بلین ٹری سونامی, BRT, اس طرح کے بڑے بڑے جو سکینڈلز آئے وہ کوئی منطقی انجام تک پہنچے؟ اس میں صرف تھوڑے سے پیسے لے دے کے نیب کے ساتھ آؤٹ آف دا باکس وہ انڈر دا ٹیبل ڈیلز ہو گئی ہیں. کوئی مرکزی کردار سامنے آیا؟ کسی کو انہوں نے نیم اور شیم کیا؟ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کا نام لینے کے اوپر کہیں پہ کوئی پابندی نہیں ہے. ہم تو وہ ملک ہے جس کے اسرائیل کے ساتھ کوئی سفارتی تعلقات ہی نہیں ہے. ہمارا تو پاسپورٹ ایسا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کوئی تعلقات نہیں رکھ سکتے. لیکن اس خطے میں ارد گرد جو ہیں سعودی عربیہ, گلف ممالک, کیا اس کو کہتے ہیں ایران, ہم آرے ان سب کے ساتھ, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, ان سب ممالک کے ساتھ ہمارے اپنے ذاتی تعلقات ہیں. اور ان تعلقات سے ہمیں ایز اے نیشن فائدہ بھی پہنچتا ہے. کسی کے ساتھ ہماری ٹریڈ ڈیلز ہیں, کہیں پہ ہمارا ڈائسپورا کام بیٹھا ہوا ہے, کہیں پہ گلف ممالک میں ہمارے بہت زیادہ ورکرز بیٹھے ہوئے ہیں, ریمیٹنسز وہاں پہ آتی ہیں. وہ اس طرح کے ممالک ہیں کہ وہ کل کو کوئی بات ان کو نہ پسند آئے وہ ان سب کو واپس کر سکتے ہیں. ہم نے ایز اے گورنمنٹ سب کا سوچنا ہے. میرے بھائی بتائیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نام نہیں لے سکتے, یہ نام لے کے TTP کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں. خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے, 93,000 سویلینز, پولیس آفیسرز, آرمی آفیسرز, بے گناہ لوگ خیبر پختونخوا میں موسٹلی اس وار آن ٹیرر میں شہید کیے گئے ہیں. تو یہ ان کے قاتلوں کا نام لے سکتے ہیں؟ ان میں اتنی جرت ہے؟ تو یہ ہمیں نہ سکھائیں کہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں. ہمیں پتہ ہے ہمیں کیا بات کرنی ہے, کس کے ساتھ کتنی بات کرنی ہے اور کدھر کیا بات کرنی ہے. ہمیں یہ درس نہ دے, یہ اپنے آپ کو درست کریں. اور ان کے چیف منسٹر نے جو پالیسیز یہ کرٹیسائز کر رہے ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے, ان ساری پالیسیز کو انہوں نے انڈورس بھی کیا ہے. وہ ساری پالیسیز انہوں نے اپنے صوبے میں امپلیمنٹ بھی کی, اور اس کی میں تعریف بھی کرتی ہوں, کیونکہ اس ٹائم میں ہم PTI اور مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی نہیں ہے. اس ٹائم میں ہم پاکستانی ہیں اور ہمیں اپنے آپ کو, اپنے ملک و قوم کو اس مشکل وقت سے نکالنا ہے. سمپل ایز دیٹ. ایبسولوٹلی. یہ جو آخری بات جو سمر نے کی ہے قادر خان مندوخیل صاحب, کہ
ایک طرف پولیٹیکل ڈیوائیڈ رکھ کے، ایک طرف پارٹی ڈیوائیڈ رکھ کے، سب کو ایک ہو کر کے اس صورتحال کے اندر پاکستان کو آگے لے کر کے چلنا ہے تاکہ اس کرائسس سچویشن سے ہم باہر نکل آئیں. تو سر اگین آگے سکولز کی چھٹی ہے، یہ جو ایندھن بچت کا جو پورا پلان بنایا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی فائدے مند ثابت ہوگا؟ دانش آپ کے سوال سے پہلے میں اظہر صدیق صاحب نے ضرور جی جواب دے دیں. بالکل غلط بات کی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے نا اس تعلقات ہے، اور سمر بلور صاحب نے بالکل صحیح بات کی ہے، ان کے تعلقات امریکہ سے بھی ہے. میں نے ایک محاورہ میں سنا تھا، حسین شہید یزید کو سلام اور ایت اللہ خامنئی شہید. یہ تم نے پہلی مرتبہ سنا تھا، یہ ہم نے محاورہ سنا تھا، یہ تو پریکٹیکلی حکومت نے ثابت کیا ہے. ارے بھائی اتنے تعلقات بناؤ جتنے عزم کر سکتے ہو، اتنی چیز کرو. یہ دغلی پالیسی آپ کی نہیں چلنے والی ہے. یہ جو آپ حسین شہید یزید کو سلام والی پالیسی ہے، یہ نہیں چلے گی آپ کی. سوال یہ ان ساری چیزوں کا، بالکل میں آپ کی سوال کی طرف آتے ہوئے بالکل میں اتفاق کرتا ہوں. میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کو ٹھیک ہے، یہ تو اچھا ہوا کہ انہوں نے پارلیمانی لیڈران کی ایک میٹنگ تو کی ہے، لیکن یہ بات اسمبلی کے فلور پہ لانا چاہیے. میں بینش پچھلی اسمبلی کا جب حصہ تھا، یہی فیلڈ مارشل صاحب جو ہے نا وہ ان ہاؤس جو ہے نا انہوں نے خطاب کی، انہوں نے سیکورٹی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہمیں بتائی ہے. تو اب کیا مسئلہ ہے؟ اب آنا چاہیے یقیناً. اگر پی ٹی آئی یا محمود خان چکزئی صاحب وہ کرتے، بائیکاٹ کرتے، تو پھر لوگ ان کی طرف دیکھیں گے. لیکن آپ یہ سٹیپ تو لے لو، یہی آپ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے لو اور سب پارٹیوں کو پھر پتہ چل جائے گا. کیونکہ عمران خان صاحب تو اپنے دور میں بھی سلامتی کمیٹی کی جو ہے نا وہ سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں شامل نہیں ہوئے، اس وجہ سے کہ انہوں نے اپوزیشن کے لوگوں کو شکل دیکھنا. ان کو چھوڑیے، آپ یہ انیشیٹ لے لیں، یہ سٹیپ لے لیں اسمبلی کے فلور پہ. آپ کے پاکستان چاروں طرف جنگ میں جو ہے نا گھرا ہوا ہے. ایک طرف ہندوستان کے ساتھ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، افغانستان کے ساتھ ہماری جنگ چل رہی ہے، اور تیسری طرف ایران کے، اس کے بعد سمندر ہی رہ جاتا ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں حکومت کو جو انٹرنل جو مسئلے ہیں اس کو ختم کرنے چاہیے، ٹھنڈے کرنے چاہیے، سب پارٹی کو آن بورڈ لینا چاہیے، پارلیمنٹ کو آن بورڈ لینا چاہیے. اس وجہ سے اچھا پی ٹی آئی کو آن بورڈ لینے کا کیا طریقہ ہے مندوخیل صاحب؟ کیونکہ حکومت نے تو بار بار ابھی جب پرائم منسٹر صاحب نے، ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے جب اس پوری صورتحال کے اوپر اعتماد میں لینا تھا، ان کیمرہ بریفنگ دینی تھی، پی ٹی آئی اس میں نہیں گئی ہے. تو اب جب آپ حکومت کو اتنے مشورے دے رہے ہیں تو ان کو یہ بھی طریقہ بتا دیجیے کہ پی ٹی آئی کو آن بورڈ لینے کا کیا طریقہ ہے کے اندر. میں تو کہہ رہا ہوں نا، محمود خان چکزئی صاحب بھی کہہ چکا ہے کہ اسمبلی کے اندر لیا ہے یہی چیز ہے. کیونکہ اسمبلی کے پارلیمنٹ، سینیٹ اور قومی اسمبلی ہوں گے، غیر ملکی یا کوئی وزٹر کوئی نہیں ہوگا. آپ یہی چیزیں جو ماضی میں آلریڈی یہ بریفنگ میں دے چکی ہے سیکورٹی ادارے جو ہے نا، تو یہ دے دے، کیا عرض ہے اس میں. اس وجہ سے پھر اگر یہ محمود خان چکزئی صاحب یا علامہ صاحب یا پی ٹی آئی بائیکاٹ کریں گے، آپ یقین کریں گے نون لیگ کو یا پیپلز پارٹی کسی اور کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، عوام خود ان سے نمٹے گی. سوال یہ کہ اس میں حرج کیا اس چیزوں پہ کرنے کے. لیکن کم سے کم وہ کہتا ہے نا، ہمارے یہاں کہتا ہے نا کہ جھوٹے کو گھر تک تو پہنچاؤ. اگر ایک شخص جھوٹ بول رہا ہے، ایک پارٹی جھوٹ بول رہی ہے کہ ہمیں یہ چیز کہ آپ اس کو گھر تک پہنچاؤ. وہ سارے جو مواد ہے یا ساری جو بریفنگ ہے آپ دے دیں، کیا عرض ہے. لیکن سوال یہ ابھی بھی حکومت جو نا وہ میں نہ مانوں والی پالیسی پہ رہا ہے. ابھی بھی حکومت جو سب سے بڑی اتحادی ہے یا سپورٹر ہے پیپلز پارٹی، ان کو اعتماد میں لیے بغیر پیٹرول کی نرخ بڑھا دیے. کوئی بھی پالیسی ہوتی ہے پیپلز پارٹی کو اعتماد میں نہیں لے، تو آپ کو جو نا وہ ٹف ٹائم دیں گے، تو پیپلز پارٹی بھی آپ کو ٹف ٹائم دیں گے. ہم بھی پوائنٹ آ گیا. سمر بلور صاحبہ، نہ آپ پیپلز پارٹی کو جو ہے آن بورڈ لے رہے ہیں اور پی ٹی آئی کو تو آپ لیتے ہی نہیں ہیں. آ رہی ہوں. اچھا چلیں، آ رہی ہوں عزیز صاحب، آ رہی ہوں آپ کی طرف آ رہی ہوں. جی دیکھیے، ہم اپنے اتحادیوں کو ہمیشہ لیتے ہیں، اور ہم ان کو اور کیسے لیں. ہم نے ان کو بلایا، خان صاحب کی اس کے بارے میں ان کو انویٹیشن دی کہ آئیں بیٹھے، دے ریفیوزڈ. ان کیمرہ بریفنگ میں ان کو پاس خود گئے، ان کو انویٹیشن دی. جو ان کی چیف آف اپوزیشن لیڈرز جو ہیں، ان کے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں، نیشنل اسمبلی میں، ان کے پاس ہماری ڈیلیگیشن گئی. اب یہ بیٹھنا ہی نہیں چاہتے، یہ شامل ہی نہیں ہونا چاہتے. کل سارے وزراء اعلیٰ اکٹھے ہوئے ہیں بغیر پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ کے. تو اب ہم اور کیا طریقہ کار کریں؟ ہم ان کو اپنے گھروں سے گھسیٹ کے تو نہیں لا سکتے نا. مندوخیل صاحب بھی بتا دیں کہ یہ بیچ میں آپ لوگ کے ساتھ کیا طریقہ کار اختیار کریں ایز اے صدیق صاحب کہ آپ ایک طرح سے قومی دھارے میں شامل ہوں گے ان کے ساتھ. پہلی تو بات ہے کہ بلور صاحبہ مسلم لیگ نون کی ہے حکومت. اچھا سوری میں بھول جاتا ہوں،
کہ یہ ANP سے تعلق ہے. میری بہن کو تجربہ ہی کوئی نہیں نہ پتا. کافی ٹائم سے سر یہ کافی ہیڈ لائن رہی تھی. جی جی اچھا نون لیگ جوائن کر لیا. اچھا میں بھول گیا سارے. اچھا وہ میں بتاتا چلوں, جب آپ ٹی وی چینل پہ بیٹھے نا تو سچ بولنا چاہیے. لعنت اللہ کاظمی, ان کو اتنا ہی نہیں پتا کہ بیوروکریسی کا چیپٹر جو ہے وہ وفاق کا, صوبوں کا کوئی تعلق نہیں. ابھی آپ مثالیں دیکھ لیں, چیف سیکرٹری کے لیے, آئی جی کے لیے کتنی لڑائی ہوتی ہے, وہ تو وفاق دیکھتی ہے. کس نے کہا کہ بیوروکریسی کا, نہیں اتنا بھی نہیں پتا. اچھا اپنا صوبہ سرحد میں تو بتاتے ہیں اتنا کچھ. بلوچستان میں کیا کر لیا آپ نے؟ بلوچستان تو آپ کے پاس تھا نا, آپ نے تو دودھ کی نہریں بہا دی وہاں پر, وہاں تو کمال ہی ہو گیا. چھوڑیں ان باتوں کو. آپ ہیں نا, آ جائیں پارلیمان کے اندر اجلاس بلائیں. کس نے کہا نہیں پاکستان تحریک انصاف پارلیمان کے اندر گفتگو نہیں کرے گی؟ بالکل کرے گی گفتگو. آئے پارلیمان کے اندر شفافیت بتائیں. میں کہتا ہوں پوری قوم کے سامنے رکھیں, ایک ایک چیز بتائیں کہ آپ کیا کیا ڈیلیں کر کے آئے ہیں, کیا کیا آپ کے ذہن میں ہے. کچھ نہیں ہونا آپ کو. یہ غلط فہمی آپ کی. آپ اس سے پہلے افغانستان نے پروکسی کے طور پر آپ کو انگیج کیا, آپ ادھر الجھ گئے, ٹھیک ہے نا. یہاں اس پہ آپ نے کیا آتا نا, یہاں افغانستان کے گلا توڑتا نا اگر وہی جو جن کے ساتھ بورڈ آف پیس میں بیٹھے ہوئے تھے, آتا امریکہ آگے چلے چپکاتا اس کو. وہاں تو نہیں آیا امریکہ, نہیں آیا نا امریکہ وہاں. وہ ان کی اپنی, انہوں نے مسلمانوں میں پوری دنیا کو ختم کر رہا ہے, انہوں نے اپنا لائحہ عمل دے دیا, انہوں نے کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیا. اور وہ ٹرمپ جو بیٹھا وہ پادریوں کے ساتھ, ان کے مذہب کی بات ہے, وہ بتاتے پھر رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لانے والے ہیں, حالانکہ ان کو اندازہ ہی نہیں ہے قرآن میں جس طرح سے کی چیزیں کہیں ہیں. اگر اس ملک کو واقعی آپ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, اس کے لیے کوئی ایجنڈا نہیں. یعنی پارلیمان میں کیا بات کریں گے؟ پارلیمان میں آپ کو پاس 26ویں ترمیم کیسی آئی, 27ویں ترمیم کی آئی, ہر ایک کو پتا ہے. قانون کیسے آتا ہے, کیسے بنتا ہے, ہر ایک کو پتا ہے. یعنی پارلیمان کے ایک اپوزیشن لیڈر تو لگا نہیں سکتا تھا. بتا دے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے لیے کیا ہوا, ہم سب, اور یہاں سے بندے جو اٹھا کر لے گئے, اسپیکر کچھ کر سکا؟ کس پارلیمان کی بات کر رہے ہیں آپ؟ 4.5 سال میں بھی سچے دل سے بتائیے گا کوئی ایک کرپشن کا کیس توشہ خانہ ہی ہے. 4.5 سال میں کوئی کرپشن نہیں ہوئی. کوئی ایک کرپشن کا کیس بتا دے, کوئی ایک پتا لگے کہ جناب ٹینڈرنگ کر دی ہے. وہ کہانی ہے, کسی دن میں پھر بتاؤں گا کہ ٹینڈرنگ میں کیا ہو رہا ہے. میں نے تو چند چیزیں ابھی, میں تو لکھا ہوا ہے, ہر ایشو کے اوپر میں نے لکھا ہے. میں نے تو بیوروکریسی کے اثاثوں کی ڈیٹیلیں مانگی ہیں, میں نے تو منسٹرز وغیرہ کی ڈیٹیلیں مانگی ہیں کہ ان کی باہر کیا جائیدادیں ہیں. وہ کسی دن دیکھو لیگ نکلے گا نا, دبئی کے اندر, UK کے اندر کون کون کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, کون سی اشتہاری کمپنیاں ہیں, کس طرح سارے معاملات کو چل رہے ہیں. وہ اتنا بڑا پہاڑ نکل رہا ہے. ڈرنا چاہیے اس بات سے کہ آپ خدا نا جو ہاں ملک کو لے آئے ہیں, اس ملک کو اس گرداب سے نکالنا مشکل ہو جائے گا. وجہ کہ آپ نے سارے ڈرنا چاہیے. کیا آپ ڈر رہی ہیں جو حضرت صدیق صاحب آپ کو ڈرانے کی کوشش کر رہے تھے شو میں؟ میڈم ہم بالکل نہیں ڈر رہے. اظہر صدیق صاحب کو کہیں کہ وہ اطمینان رکھیں. ہم ایران نہیں ہیں, ہم پاکستان ہیں. ہم اپنا دفاع بھی کرنا جانتے ہیں اور ہم پریمپٹیو ایکشن بھی لینا جانتے ہیں. اور بہت سارے ملک ہماری جو ترقی ہے یا جسٹ ہماری جو پریزنس ہے وہ نہیں برداشت کر سکتے, لیکن ہم نے اپنے بارڈرز کو سیکیور رکھا ہے. یہ ہماری ملٹری اور جو گورنمنٹ کی پالیسی کا ایک یکسو نتیجہ ہے کہ ہم نے رکھا ہوا ہے. میرے بھائی کو کہیں کہ اپنا بلڈ پریشر اوپر نیچے نہ کریں, یہ پہلے ڈیسائیڈ کر لیں کہ یہ پارلیمنٹ کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے, یہ پارلیمنٹ کا وجود ایکسپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ان کی باتوں میں ایک ڈائیکوٹمی ہے, کبھی یہ کہتے پارلیمنٹ نہیں ہے, پرائم منسٹر نہیں ہے, ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, پھر یہ کہتے ہیں سب کچھ اس پارلیمنٹ میں لے کر آئے. آج بھی پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہوئی ہے, کھل کے ہوئی ہے, ان کے لوگوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے. یہ نہیں ہے کہ پارلیمنٹ از ناٹ اے ورکنگ پارلیمنٹ. پارلیمنٹ بالکل ورکنگ پارلیمنٹ ہے. ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں, ہم اپنے اتحادیوں کے ساتھ بھی لگے ہوئے ہیں. اس میں ہمارے اتحادیوں کے کبھی آپس میں بھی, اب آج ایک بات کے اوپر MQM اینڈ پیپلز پارٹی کی نئی ایک طریقے سے وہ اگری ہو رہی تھی, تو وہ چیزیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس چلی گئی. صرف دور سے بیٹھ کے فنگر پوائنٹنگ کر کے کہنا کہ جی کوئی کچھ نہیں کر رہا, ہم بہت کچھ کر رہے ہیں. میرے بھائی یہ بتا دے کہ آج رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو گیا, خیبر پختونخوا میں لوگوں کو رمضان پیکج ابھی تک نہیں ملا. لوگ ابھی تک رمضان پیکج کے لیے در پدر پھر رہے ہیں. مجھے لوگ ہر روز صبح فون کر رہے ہیں کہ فیڈرل بیت المال سے ہمارے پیسے نکالیں. فیڈرل بیت المال کو بھی ہم نے اتنا اوور برڈن کر دیا KP کے کیسز کے ساتھ کہ وہ کوپ ہی نہیں کر سک رہے. کام اگر کرنا ہے تو یہ بھی بتا دیں کہ یہ اپنے صوبے میں کیسے کام کرتے.
وہ बेचारे लोग नहीं है, वो अगले गरीब प्रोग्राम लोग। में पूछेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो कब और कैसे काम करना चाहती है। इतना ही, मेहमानों का बहुत शुक्रिया, कल मुलाकात करेंगे, अल्लाह हाफिज।